हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल। हुकूमती कमेटी ने PTI से चार्टर ऑफ डिमांड मांग लिया। बातचीत का आइंदा सेशन 2 जनवरी को होगा। इलामी के मुताबिक PTI ने अपने मुतालिबात का खाका पेश कर दिया। फरीक़ैन ने पेशरफ्त को खुशआइन करार दिया। स्पीकर कौमी असम्बली कहते हैं पहली नशिस्त का माहौल बहुत साजगार रहा। मुज़ाकरात का अमल जारी रहेगा। तमाम अरकान डायलॉग को मस्बत अंदाज में लें। हतमी नतीजे तक पहुँचे बगैर क़यास आराइयों और तबसरे से गुरेज किया जाए। बहुत ही मज़बूत तरीके से आज की गुफ्तगू की, कुछ माजी की बातें हुई, माहौल बहुत अच्छा था और मुझे उम्मीद नज़र आती है कि अगर हम सब मिल के सर जोड़ के पाकिस्तान को जो चैलेंजेस दरपेश हैं उसमें भी बेहतरी आने का इम्कान है। एक चार्टर ऑफ डिमांड या उनके पॉइंट्स हैं अपोजिशन के, वो भी उसमें लेके अगली मीटिंग में लेके आएंगे। दोनों मुज़ाकराती कमेटियों ने खैर सगाली का इजहार करते हुए आज के इजलास को निहायत मुस्बत पेशरफ्त करार दिया। उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि पार्लियामेंट मसाइल हल करने का अहम फोरम है और मुज़ाकराती अमल को जारी रहना चाहिए। अपोजिशन कमेटी ने अपने इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश किया। तय पाया कि अगली मीटिंग में अपोजिशन कमेटी तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात और शराइत कार पेश करेगी ताकि उस दस्तावेज की रोशनी में बातचीत को आगे बढ़ाया जा सके। अगले इजलास में अपोजिशन तहरीरी मुतालिबात पेश करेगी। हुकूमती कमेटी के रुकन सेनेटर इरफान सदीकी की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। बोले दोनों जानिब से मुज़ाकरात की पहली नशिस्त को मस्बत पेशरफ्त करार दिया गया। असद कैसर ने आगाह किया कुछ अरकान हंगामी इजलास में शरीक नहीं हो सके। इस बात पर इत्तफाक हुआ है कि पार्लियामेंट ही मसाइल हल करने का फोरम है। इजलास में दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़े होने के अज़्म का इजहार, शुहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया। हमने ये तय किया कि एक प्रॉपर चार्टर ऑफ डिमांड हम बनाएंगे और 2 तारीख को जो हमारी मीटिंग है उसमें हम पूरा अपना जो हमारा जो भी डिमांड्स है जो भी है उसमें रखेंगे। हमारा मौक़िफ़ है कि हमारी जितने कैदी हैं इंक्लूडिंग इमरान खान और जो हमारे वर्कर्स हैं इनकी रिहाई, और हमारा मुतालबा है कि सुप्रीम कोर्ट की सीनियर तरीन जज की जुडिशल कमीशन बनाया जाए। हुकूमत ने बानी PTI से मुलाकात कराने का मुतालिबा मान लिया। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के रुकन असद कैसर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा बाकायदा बातचीत 2 जनवरी से होगी। हमने बानी PTI की रिहाई और सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनाने का मुतालिबा किया है। हामिद रजा और अल्लामा नासिर अब्बास ने भी मुज़ाकरात में शिरकत की। वज़ीर आज़म का मुल्की मामलात पर सदर मुमलिकत से मुशावरत का फैसला। शहबाज शरीफ कुछ देर बाद सदर आसिफ जरदारी से मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात पर गौर होगा। मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। पीपल्स पार्टी के विफाकी हुकूमत से तहफ़्फ़ुज़ात पर भी बात होगी। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत ने बानी PTI के वकला और नैब प्रोसिक्यूटर को नई तारीख से आगाह कर दिया। रेफरेंस का फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया गया। समाअत एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने की। 2008 में शौकत खानम के लिए जो डोनेशंस ओवरसीज जमा हुई उसमें से $7 मिलियन जो है $7 मिलियन इमरान खान ने बारी रिटेन कर। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 190 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट में जमा ही नहीं कराए। ओवरसीज पाकिस्तानियों से धोखाधड़ी के लिए सुप्रीम कोर्ट का नाम इस्तेमाल किया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का लंदन में तकरीब से खिताब। कहा बानी तहरीक इंसाफ ने शौकत खानम के लिए जमा पैसों में से $7 मिलियन बैरून मुल्क भिजवाए। अवाम एक बददियानत आदमी को ईमानदार समझते हैं। नवाज शरीफ को पानामा के जाली मुकदमे में सजा देना घिनौना मजाक था। गाली देना, बदतमीजी करना, गिरबान पकड़ लेना, बड़े छोटे का लिहाज ना करना, ये हमारे एथिक्स नहीं है। और अगर कोई आपको गाली गलौज सिखाए, अगर आपको कोई इल्जाम लगाना, पगड़ियां उछालना सिखाए तो वो आपका हमदर्द नहीं है।
گالم گلوچ سکھانے والا نوجوانوں کا ہمدرد نہیں، اسکالرشپس کے بدلے میں شکریہ نہیں، صرف چاہتی ہوں کہ طلبہ انتشار کا حصہ نہ بنے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اسلام آباد میں ہونہار اسکالرشپس پروگرام کے تحت چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، بولی کوئی ماں نہیں چاہتی کہ اس کا بچہ جلاؤ گھراؤ اور توڑ پھوڑ کرے، کوئی بھی بھڑکائے، آپ نے ملک کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھانا، سیاسی مخالفت کے طور پر مجھے کردار کشی کا سامنا کرنا پڑا، اب اتنی مضبوط ہو چکی ہوں کہ نعرہ لگاؤ، گالی دو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ موسمی تبدیلی آنے والے نسلوں کے لیے جتنا خطرہ ہے اتنا ہمارے بڑوں کے زمانوں میں نہیں تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس خطرہ کے لیے نہ پاکستان تیار ہے اور نہ دنیا تیار ہے۔ ہمیں اپنا تیاری پکڑنا ہے تاکہ آنے والے سیلاب میں، آنے والے قدرتی آفت میں ہم اپنے عوام کو بھی بچا سکے، اس نقصان سے بھی بچ سکے۔ موسمیاتی تبدیلی آئندہ نسلوں کے لیے بڑا خطرہ، طلبہ جنگی بنیاد پر تیاری کریں۔ گلگت بلتستان سے لے کر دریائے سندھ کے آخری سرے تک ہمیں کام کرنا ہوگا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سندھ یونیورسٹی جامشورو کے کنووکیشن سے خطاب، بولے ماضی میں ہمارے بڑوں نے موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز کو نہیں سمجھا، حالیہ سیلاب سے اس کی مثال کو سمجھا جا سکتا ہے۔ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام بنانے والے 60 سے 70 سال کی عمر کے بابے ہیں، وہ صرف بجٹ کے اعداد و شمار کے مطابق منصوبے بناتے ہیں۔ کتنا بڑا مذاق ہے، اضافی بجلی کے دعووں کے باوجود بجلی عوام کو نہیں مل رہی، آج بھی کہیں نہ کہیں یہ ڈر موجود ہے۔ ووٹ کاسٹ کرنے جاتا ہوں، میں نے کبھی یہ نہیں سوچا، میں ایک ایز انڈیویجول بات کر رہا ہوں کہ میں اس بندے کو ووٹ دوں جو میرے ووٹ کا اہل ہے۔ میں کیا سوچتا ہوں کہ مجھے تھانے کا مسئلہ بنے گا تو کون مجھے چھڑا کر لائے گا، اگر کوئی میری خرابی ہوگی تو غیر مشروط جائز یا ناجائز میری مدد کون کرے گا۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ایز اے نیشن اپنا ملک، اپنا ہر شعبہ، اپنا ہر ادارہ، ہر کو اپنا کردار ادا کرے۔ جب اپنے پاؤں پر مضبوط کھڑے ہوں گے تو پھر ہمیں بھی کوئی کسی شمار میں گنے گا۔ قوم جن مسائل سے دوچار ہے ان کے خاتمے کی ذمہ داری صرف حکمرانوں کی نہیں عوام کی بھی ہے۔ شیخ سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ اور تنظیم الاخوان پاکستان کے سربراہ حضرت امیر عبدالقدیر اعوان کا کراچی بار ایسوسی ایشن سے خطاب، بولے عوام انتخابات میں مفادات سے بالاتر ہو کر ایماندار امیدواروں کو ووٹ دیا کریں۔ کراچی پریس کلب میں گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ ذرائع ابلاغ پر بہت اہم ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کسی بھی قوم کی تعمیر میں تعلیم بڑی بنیادی حیثیت رکھتی ہے، ذرائع ابلاغ حالات سے آگاہی دیتے ہیں۔ تعلیم بڑی بنیادی حیثیت رکھتی ہے کسی بھی قوم کی تعمیر میں۔ ذرائع ابلاغ جو ہے یہ آپ کو حالات سے آگاہی دیتی ہے۔ اگر ہم حالات کی آگاہی کو مینوپولیٹ کریں گے تو وہ جو بنیادی حصہ ہے سچ، تو ذرائع ابلاغ جو ہے اسے سچ اور سچ خبر ہوتی ہے۔ آپ ہمارے ترجمان ہیں، ہم اگر جو کردار ادا کر رہے ہیں اس کی ترجمانی آپ لوگوں کے پاس، تو کم از کم ون لائنر ایز اے مسلم، ایز اے نیشن فیلو، ایز اے پاکستانی اپنا حصہ ضرور ادا کیا کریں۔ ایون ان ون ویک ون لائنر مسٹ سرو یور نیشن ایز اے مسلم، ایز اے نیشن۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تاریخ کا دوسرا بڑا اضافہ، 4411 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 1,13,924 کی بلند ترین سطح پر بند۔ سرمایہ کاروں نے 487 ارب روپے منافع کمایا، 85 کروڑ حصص کے سودے 50 ارب روپے میں طے پائے۔ انٹر بینک میں ڈالر 15 پیسے مہنگا 278 روپے 57 پیسے کا ہو گیا۔ سونے کی فی تولہ قیمت 2,73,400 روپے پر برقرار۔ اسلام آباد اور لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش سے موسم ٹھنڈا ٹھار، مری میں طویل خشک سالی کا جمود ٹوٹ گیا، برف باری سے سردی بڑھ گئی۔ بجلی کی بار بار بندش پر ڈپٹی کمشنر مری نے وابڈہ حکام اور چیف سیکرٹری پنجاب کو خط لکھ دیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان کے کئی اضلاع میں بارش کا امکان۔